अस्सलाम वालेकुम, मैं तंजीला मजहर आपको खुशामदीद कहते हैं आज की वीडियो में। और आज हम जनाब सबसे पहले तो आपको बताएंगे कि रॉ का एक एजेंट आज़ाद कश्मीर से पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसियों ने गिरफ्तार किया। ये एजेंट क्या कर रहा था, कौन सी तफसीलात रॉ के हवाले कर रहा था, कौन से अहम मुकामात के नक्शे इसने रॉ को भेजे, उसकी तफसील आपको बताएंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के हवाले से अमरीका के और दुनिया के जो क्रेडिबल जरीदे हैं वो मुसलसल उनकी शख्सियत को लेके बहुत मस्बत मज़ामीन लिख रहे हैं। वाशिंगटन टाइम्स में एक और मजमून आया है ट्रंप के साथ ताल्लुक़ को, उसमें बिलखुसूस फोकस किया गया है। क्या तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे जनाब। और भारत का जो जंगी जुनून है उसके हवाले से भी कुछ खबरें हैं। अग्नि 5 का उन्होंने तजुर्बा किया है, ये बैलिस्टिक मिसाइल जो है इसकी क्या रेंज है, क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस हैं वो मैं आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ बांग्लादेश के क़याम में भी भारत का ज़ाहिर एक बड़ा मकरू और नेगेटिव जो है वो एक किरदार रहा है, लेकिन उसके बाद मुसलसल भारत की इंटरफेरेंस बांग्लादेश में रही है और बांग्लादेश में भारत की कठपुतली हुकूमतें रही हैं। तो हसीना वाजिद साहिबा का दौर ख़त्म हो गया है। बहुत सारे जिला वतन रहनुमा इंडिया में हैं, क्या कर रहे हैं वो इंडिया में जब वो रह रहे हैं। तो बांग्लादेश ने वार्निंग जारी की है भारत को, उसकी तफसील बताऊंगी आपको। और साथ ही साथ भारत और चीन ने कुछ रास्तों से तजारत को बहाल करने का जो फैसला किया था, नेपाल ने उस पर एतराज़ किया है। नेपाल का एतराज़ किया और भारत ने क्या जवाब दिया, ये भी तफसील होगी। और जनाब चीनी वज़ीर ख़ारजा भी पाकिस्तान में, उसकी तफसील भी आपको बताएंगे। तो वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपना फीडबैक भी देते रहे। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसको लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किसको पकड़ा है जासूसी के इल्ज़ाम में। नाम है जनाब उनका उबैद जहांगीर। आज़ाद कश्मीर जो है वहाँ से उनका ताल्लुक़ है। और ये जो हालिया भारतीय हमले में जो बिलाल मस्जिद जो है वो जिसको निशाना बनाया गया था, उसकी जो जीपीएस लोकेशन है वो रॉ को वो भेज रहे थे और उस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत उन पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और ये हसास तनसीबात की तस्वीर भी, खुफिया इतलात भी और मुल्की राज भी भारी रकम के एवज जो है वो दुश्मन मुल्क को दे रहे थे। एफआईआर में ये लिखा गया है। और ये मुजफ्फराबाद में ये मस्जिद है और ये आज़ाद कश्मीर जो है उसके इलाके से ही इनको गिरफ्तार भी किया गया उबैद जहांगीर साहब को। तो पाकिस्तान जो है वो, पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं वो मुसलसल इस तरह के ऑपरेशंस कर रही हैं। बलूचिस्तान के अंदर भी भारत की जो प्रॉक्सीज़ को चलाने वाले उनके ऑपरेटिव्स हैं, उनके एजेंट्स हैं, उनको मुसलसल पकड़ा जा रहा है। तो ये एक अहम गिरफ्तारी जो है वो आज हुई है। दूसरी जनाब पाकिस्तान से जो खबर है वो चीनी वज़ीर ख़ारजा जो है वो 3 रोज़ा दौरे पर हैं। पहले तो वो दफ्तर ख़ारजा आए, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब ने जो है वो एयरपोर्ट पर भी उनका इस्तकबाल किया। और अच्छे स्ट्रेटेजिक जो है वो जो छठा स्ट्रेटेजिक डायलॉग है पाकिस्तान और चीन के दरमियान, उसके लिए ये पहुँचे हैं और अहम मुलाकातें भी करेंगे। और उन्होंने एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, पाकिस्तान का बड़ा शुक्रिया अदा किया है। और साथ ही साथ जो इलाकाई अमन इस्तेहकाम है उसमें दोनों का जो किरदार है उस पर बड़ी बातचीत की गई है। और वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब ने भी उनका शुक्रिया अदा किया। और चीन की जो रिजॉल्व है पाकिस्तान के दिफा में, पाकिस्तान की तरक्की में, उसको उन्होंने अप्रिशिएट किया, उसका शुक्रिया भी अदा किया है। क्योंकि चीन के साथ जो पाकिस्तान की दोस्ती है वो एक टेस्टेड और ट्राइड दोस्ती है। अच्छे बुरे वक्त, नशीब व फराज में हमेशा चीन पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है। आलमी जो कैनवस है उस पर भी और रीजनल जो कैनवस है उस पर भी हमेशा चीन ने पाकिस्तान का साथ दिया है। तो जनाब पाकिस्तान के हवाले से एक और ख़बर है जिसमें मैंने आपसे कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं उनको मर्द आहन और सदर ट्रंप का फितरी शराकतदार करार दिया है वाशिंगटन टाइम्स ने। उन्होंने कहा जी कि सदर ट्रंप के नए स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन सकते हैं आसिम मुनीर साहब, क्योंकि इंतहाई मजबूत आसाब के मालिक हैं और इंतहाई सख्त फैसले लेने की सलाहियत रखते हैं और जनूबी एशिया की सलामती के लिए मजबूत तरीन शख्स के तौर पर देखे जा सकते हैं। वो एक पेशावर, खामोश तबे और नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी करने वाले फ़ौजी अफसर समझे जाते हैं। और उनको ना तो अपनी खुद नुमाई यानी कि अपनी सेल्फ प्रोजेक्शन में कोई ज़्यादा इंटरेस्ट है कि मैं बड़ी शय हूँ, मैं बड़ी शय हूँ, जैसे कुछ लोग पाकिस्तान में ज़ाहिर पहले ये करते रहे हैं, और ना ही उनको सियासत में दिलचस्पी है। ये वाशिंगटन टाइम्स कह रहा है। और पाक भारत कशीदगी के दौरान जो उनकी मकबूलियत में नुमाया इजाफा हुआ वो सदर ट्रंप को इनके साथ एक बड़ा फितरी शराकतदार बनाता है। और साथ ही साथ जो है वो जो मुलाकात हुई थी ट्रंप की और आसिम मुनीर साहब की, फील्ड मार्शल साहब की, उसको लेके और जो जंग बंदी हुई उसमें फील्ड मार्शल साहब का जो किरदार था और ट्रंप साहब की जो रिक्वेस्ट थी जंग बंदी की, उसको जैसे उन्होंने पॉजिटिव रिस्पॉन्ड किया था। तो ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें उनकी अहमियत है। और फिर जो खित्ते में अफगानिस्तान की सूरत हाल है, अमरीका की एक दिलचस्पी है, ईरान की सूरत हाल, इसराइल को लेकर बिलखुसूस बहुत दिलचस्पी है। और उस वक्त भी ये जंग चल रही थी ईरान इसराइल की,
اور عاصم منیر صاحب سے مشورہ بھی لیا تھا صدر ٹرمپ نے، جو ہے وہ کچھ خبریں ایسی آئی تھیں ذرائع سے، اور وہ تصدیق شدہ خبر تھی کہ اس پہ عاصم منیر صاحب نے ان کو کہا تھا کہ ایران کے اندر جو رجیم چینج کا منصوبہ ہے نتن یاہو کا، اور جو ہے وہ خامنہئی صاحب کو ختم کرنا اور ان کے دور کو ختم کرنا اور تختہ لوٹنا ہے، وہ اچھا خیال نہیں ہے، اس سے ڈی اسٹیبلٹی زیادہ آئے گی، عدم استحکام ہوگا، اور ان کے اس مشورے کو سنا گیا تھا صدر ٹرمپ کی جانب سے بھی۔ تو یہ ایک بڑی اہم جو ہے وہ ایک ڈیولپمنٹ ہے جس پہ مسلسل امریکہ میں لکھا جا رہا ہے، اور ان کی شخصیت کو لے کے بہت اچھے جو ہوتے ہیں نا جیسچرز، ان کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ تو دیٹ از اے گڈ تھنگ فار پاکستان۔ اگر پاکستان کو اس ریجن میں اتنی اہمیت اور گلوبلی اس ریجن میں ایک اہم ملک کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، اور اس ہمارے جو آرمی چیف ہیں ان کو دیکھا جا رہا ہے، تو دیٹ از اے گڈ نیوز فار پاکستان۔ بھارت کی کچھ بات کر لیتے ہیں جی۔ بیلسٹک میزائل اگنی 5 کا تجربہ بھارت نے کیا جی۔ 5000 سے 5500 کلومیٹر اس کی رینج بتائی جا رہی ہے جو میڈیا کے ذرائع ہیں، اور بھارت کی جو مشرقی ریاست اڑیسہ وہاں سے تجربہ کیا گیا ہے، اور آپریشنل اور ٹیکنیکل پہلوؤں کو درست پایا گیا ہے۔ یہ میزائل کس کس کو نشانہ بنا سکتا ہے؟ چین، پاکستان اور ریڈار کو بھی چکمہ دے سکتا ہے، یہ بھارتی میڈیا کا دعویٰ ہے۔ بیجنگ، شنگھائی، گوانگزو سے لے کر اسلام آباد اور کراچی تک اب سب انڈیا کے نشانے پر ہیں۔ بھارتی میڈیا میں اس طرح کی ہیڈ لائنز چل رہی ہیں، اور بھارتی میڈیا انتہائی جاہلانہ انداز میں رپورٹنگ کرتا ہے، وار مونگرنگ کرتا ہے۔ ان کی میں بہت زیادہ ہمیشہ ان کا جب ذکر کرتی ہوں تو میرے چہرے پہ آپ کو ہنسی بھی نظر آتی ہوگی، کیونکہ وہ اتنے مذاقہ خیز ہیں کہ ان کو سیریس لینا از جسٹ ناٹ ایزی۔ کسی بھی عقل مند آدمی کے لیے انڈین میڈیا پہ بات کرتے ہوئے سنجیدہ رہنا بڑا مشکل ہے۔ مطلب وہ لطیفے ہیں پورے، اور بڑے مذاقہ خیز ہیں، اور بڑے ڈینجرس ہیں خود بھارت کے لوگوں کے لیے بھی۔ تو بہرحال جی، اب جناب اگنی، جس کا مطلب سنسکرت میں آگ ہے، بھارت کی 1983 میں شروع کی گئی سیریز ہے یہ میزائلوں کی، اور اگنی 5 میزائل کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ دشمن کے کسی بھی اینٹی میزائل ڈیفنس سسٹم کو چکمہ دے سکتا ہے۔ رفتار اور اونچائی کو تبدیل کرنے کی صلاحیت کے ساتھ ساتھ جدید نیویگیشن سسٹم اسے ریڈار کی پہنچ سے تقریباً باہر کر دیتے ہیں۔ اس سے قبل بھی بھارت نے مارچ 2024 میں بھی اس کا تجربہ کیا تھا۔ 3 اسٹیج ٹھوس ایندھن اور پروپلشن سسٹم ہے جو اسے قابل اعتماد بناتا ہے۔ جی پی ایس نیویگیشن ہے جو ہدف پر درست حملے کو یقینی بناتی ہے۔ جوہری وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور 1.5 ٹن جو ہے وہ پے لوڈ اٹھا سکتا ہے۔ موبائل لانچر سے لانچ کرنے کے لیے، یعنی اسے کہیں بھی تعینات کیا جا سکتا ہے۔ موبائل لانچر کہیں بھی لے جائیں آپ اس کو، موبلٹی کا جو ایلیمنٹ ہے اس میں بڑا اہم ہے۔ تو یہ تو جناب ہوگی بھارت کی جنگی جنون کی داستان، جس میں آپ نے دیکھا کہ مسلسل وہ اسلحے میں اور دفاعی جو ہے معاملات میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ اب کچھ بات کر لیتے ہیں بھارت کی بنگلہ دیش کے اندر جو مداخلت رہی، اور حسینہ واجد کا کی حکومت کا جب خاتمہ ہوا تو 1300 سے زائد جو لیگی رہنما ہیں وہ کولکاتہ میں موجود ہیں، اور جو کولکاتہ کا نیو ٹاؤن ہے وہاں پہ عوامی لیگ کے سربراہ جو ہیں وہ مزے کر رہے ہیں، اور بنگلہ دیش کے جو سابق وزیر داخلہ سلزماں ہیں وہ بھی وہیں پر ہیں، اور ہر ہفتے دلی میں جا کر بھارتی حکام سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش نے بھارت کو ایک وارننگ جاری کی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ کالعدم تنظیم ہے عوامی لیگ۔ بھارت میں دفاتر بھی انہوں نے قائم کر لیے ہیں، نئی دلی پریس کلب میں بھی ان کی سرگرمیاں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، اور بھارت جو ہے وہ کالعدم جماعت بنگلہ دیش عوامی لیگ کے دفاتر کو فوری طور پر بند کرے، اس بات کو یقینی بنائے کہ بھارتی سرزمین پر کوئی بھی شخص بنگلہ دیش مخالف سرگرمیوں میں ملوث نہ ہو۔ اور اب لیٹس سی کہ کیسے بھارت اس کو رسپونڈ کرتا ہے، لیکن بنگلہ دیش کی عبوری حکومت کی جانب سے بڑی واضح ایک وارننگ ان کو دی گئی ہے۔ اس کے بعد جناب آ جاتے ہیں، بھارت اور چین نے کچھ 3 مقامات پر سرحدی تجارت دوبارہ شروع کرنے کا معاہدہ کیا تھا، اور اس کے 1 روز بعد نیپال نے اس پر اعتراض اٹھا دیا ہے، اور کہا گیا کہ یہ جو مقامات ہیں یہ اس ملک کے لازمی حصے ہیں۔ دوسری طرف بھارت نے اس دعوے کو رد کرتے ہوئے کہا کہ یہ دعوے نہ تو درست ہیں اور نہ ہی تاریخی حقائق و شواہد پر مبنی ہیں۔ 19 اگست کو بھارت اور چین نے متعدد فیصلوں کا اعلان کیا، جو چینی وزیر خارجہ کیونکہ بھارت کا دورہ بھی کر رہے تھے تو وہاں اس دورے کے دوران یہ فیصلے ہوئے تھے۔ تو یہ راستے کون کون سے ہیں جی؟ یہ لیپولیک پاس ہے، شپکیلا پاس اور نتھولا پاس ہے۔ اور نیپالی وزارت خارجہ جو ہے وہ سرکاری نقشہ انہوں نے جاری کیا، اور انہوں نے کہا جی کہ مہاکالی دریا کے مشرق میں واقع یہ تینوں علاقے نیپال کا حصہ ہیں۔ تو بھارت جہاں پر سڑکوں کی تعمیر، توسیع یا سرحدی تجارت جیسے سرگرمیوں سے اجتناب کرے۔ تو نیپال نے یہ موقف جو چین تک بھی پہنچا دیا ہے، لیٹس سی چین اس کا کیا جواب دیتا ہے۔ بھارت نے تو ان کے جو دعویٰ اس کو مسترد کر دیا۔ تو آج کے لیے جناب اتنا ہی، آئندہ کے ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔